बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. So inshallah ta'ala we will continue हम वहाँ से जहाँ लास्ट टाइम हमने छोड़ा था. क्विक रिकैप करती हूँ और इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं कि हमने कौन सा कॉन्सेप्ट हमने शुरू किया था लास्ट टाइम कि जो अरबिक में हमें इंग्लिश की तरह वो इज नहीं मिलता, आर नहीं मिलता, अलग से उसका नहीं है. इट इज हाउ सर्टेन वर्ड्स आर प्लेस्ड कि किस तरह से कोई वर्ड कहाँ पर है. जैसे फॉर एग्जांपल हमने ये नंबर 1 जो सामने है कि अब ये अच्छा इसमें भी एग्जांपल आपको ये दिमाग में एक बात ये रखनी है कि ये कुछ पॉइंट्स उन्होंने दिए हैं कि इनके बाद इज या आर या एम आता है, लेकिन ये मतलब नहीं है कि ये सिर्फ यही सिचुएशंस हैं. और सिचुएशंस भी हो सकती है, मगर ये मेजॉरिटी ऑफ द टाइम ऐसा होता है. वो वाले पॉइंट्स हम डिस्कस कर रहे हैं. बाज दफा ये होता है कि जैसे यहाँ ऊपर भी था कि चेन बनती है. कोई चेन जब बनेगी तो चेन में जो पहला ब्रेक आएगा इज या आर वहां आएगा. चेन से मुराद क्या है कि जैसे अब बादू कुम, बादू इज मुदाफ, कुम इज मुदाफ इलैह, ये आपस में जुड़े हुए हैं, इनको आप ब्रेक नहीं कर सकते. लेकिन अब बादू कुम का मिन से कोई ताल्लुक नहीं है. देयर इज नथिंग, नो फ्रेगमेंट जो हमने कोई ऐसा पढ़ा हो कि जिसमें इनका ताल्लुक बन रहा. तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर अब मैं इज या आर या जो भी कुछ है वो ले आऊंगी. तो जो मतलब आप जिस तरह हर्फ ऑफ जर है और उसके साथ उसका मजरूर इसम आएगा, आप उनके बीच में भी इज और आर नहीं लगा सकते, वो आपस में कनेक्टेड हैं. अब उसके बाद आप देखते जाओगे कि जहां पर ब्रेक आ रही है वहां पर अब अच्छा लेट्स से कि देयर आर मोर देन वन ब्रेक्स इन द आया, इन द सेंटेंस. तो फिर क्या करेंगे? सो पहली ब्रेक जो आएगी इज और आर उधर लगेगा. बाकियों को आप उसको दूसरे तरीके से आप ट्रांसलेट करोगे, वो इंशाल्लाह जब ट्रांसलेशन की तरफ आएंगे तो तब देखेंगे. ठीक, तो उसमें उन्होंने हमें क्या बताया था कि एक अभी ब्रेक, कॉमन ब्रेक्स क्या हैं चेन में आफ्टर इंडिपेंडेंट प्रोनाउंस के. जो इंडिपेंडेंट प्रोनाउंस कौन सी हैं? जो पहला चार्ट हमने किया था जो रफा वाली, जो मरफू सारी प्रोनाउंस हैं, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु, ये वाले जो प्रोनाउंस हैं ये इंडिपेंडेंट प्रोनाउंस हैं. तो अगर ये आपको कहीं पर लिखी हुई नजर आ रही हैं तो उसके बाद एक इनविजिबल इज आता है. लाइक यू व्हेन यू आर गोइंग टू ट्रांसलेट इट, आप उसमें इज लाएंगे. ठीक है, और ये शुरू में यूजुअली सेंटेंस शुरू हो रहा होता है इन प्रोनाउन से. तो एग्जांपल जिस तरह ये अभी हमने की भी कि अंतुम कौमुम मुस्रिफून, अंतुम तुम सब, क्यों कौन हो तुम सब? कौमुम मुस्रिफून यानी ज्यादा खर्च करने वाली कौम. अब उर्दू में भी वही बात है कि वो है बाद में लग जाता है. इंग्लिश में इट विल बी मोर क्लियर कि इज कहाँ आ गया. यू ऑल आर कौमुम मुस्रिफून एक्स्ट्रावेगेंट नेशन. ठीक है, आर यानी चेन में ब्रेक वहां पर आ गया. हुआ अल्लाहु, हुआ इज इंडिपेंडेंट प्रोनाउन. अब उसके बाद वर्ड लफ्जुल जलाला आ गया, ब्रेक आ गई बीच में चेन में. हुआ अल्लाहु, ही इज अल्लाह. अना खैरुम मिन्हु, अना आई एम खैरुम मिन्हु, बेटर देन हिम. हुआ मिनल किताबी, हुआ ही इज या इट इज. अब ही भी हो सकता है, लेकिन यहाँ जारी बात है किताब की बात हो रही है तो ही तो नहीं होगा, इट होगा. इट इज मिनल किताबी फ्रॉम द बुक, क्योंकि चेन में ब्रेक आ गया था. फिर हमने ये भी देख लिया था, नंबर 2 भी आई थिंक हमने कर लिया था कि अस्मा इशारा जो है, अस्मा उल इशारा कौन से हैं जो हमने किया है? हाजा, हाजिही, तिलका, जालिका, उलाइका, हाउलाई, ये आपके इस्मुल इशारा हैं. तो इस्मुल इशारा के बाद भी इज आता है अगर उसके बाद में आने वाला इस्म जो है उस पे अल ना हो. सिंपल ये जो मैंने यहाँ साइड पे लिखी हुई भी एग्जांपल है, दोनों आपको हाजल किताब और हाजा किताबुन से पता चल जाएगा. हाजल किताबु जो है ये इस्मुल इशारा मुशारुन इलैहि है, यानी दिस बुक, देयर इज नो इज देयर, दिस बुक. और फिर हम कंटिन्यू करेंगे आगे. हाजा किताबुन, हाजा के बाद ब्रेक आ गया, वहां इज लगेगा एंड देन बुक. सो दिस इज अ बुक. अगर अलिफ लाम के साथ अगला इस्म आ रहा है इस्मुल इशारा के बाद तो वो मुशारुन इलैहि कहलाएगा और वहां पर इज नहीं आ रहा. लेकिन अगर अगला इस्म जो है वो अलिफ लाम के साथ नहीं है तो दैट मींस देयर इज अ ब्रेक और फिर वहां पर हम इज लगा देंगे. इस तरह यहाँ पर ये एग्जांपल्स जो उन्होंने दिए हैं, उलाइका अस्हाबुन नारी, अस्हाब के ऊपर कोई अल नहीं लगा हुआ, दैट मींस कि ये चेन ब्रेक हो गई.
they are or those are people of the fire. हाजा इस्मुल इशारा है, मिन इंदिल्लाही इसके बाद तो वो इसम कोई अल के साथ आया ही नहीं, दैट मीन्स कि यहाँ इज आ जाएगा. दिस इज फ्रॉम अल्लाह. हाउलाई, these are shufa'una, shufa'auna, these are our intercessors. Hadhihi, this is naqatullahi, Allah's she camel. Again, is कहाँ पर आया? हाज़िही, हाज़िही इस्मुल इशारा है. अगर ये होता हाज़िहिल नाक़तुल्लाही तो फिर यहाँ पर this she camel of Allah, फिर इज नहीं आता अगर यहाँ पर अलिफ लाम लगा होता. ठीक, ये यहाँ तक ये क्लियर है सबको, क्योंकि हम आगे फिर इंशाल्लाह चलेंगे. अगर किसी का हमें जी एक सवाल था कि हमें यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि ये नंबर और जेंडर में सिमिलैरिटी हो इनके ना, तो ये हमें क्या, अभी तो हमारी ग्रामर इतनी अच्छी नहीं है, तो हम इस बात को कैसे आइडेंटिफाई करें इफ वी फिगर इट आउट दैट यू नो दिस इज लाइक इस्मुल इशारा एंड देयर इज लाइक यू नो कि मतलब इसमें इज लग रहा है, लेकिन अगर हम इस बात को ना आइडेंटिफाई कर पा रहे हो इन टर्म्स ऑफ नंबर एंड जेंडर. जी, यूजुअली यही होगा कि नंबर और जेंडर होगा उनका सिमिलर अगर ये सेंटेंस. और एक क्लियर चीज जो आपको इजीली आप आइडेंटिफाई कर लोगे कि अगर इस्मुल इशारा, वो तो आपको मेमोराइज करना होगा, ठीक है. इस्मुल इशारा के बाद अगर अल करके अल के साथ कोई इसम आ रहा है तो दैट मींस इट्स देयर इज नो इज देयर, इट्स नॉट अ सेंटेंस. अगर अल नहीं लगा हुआ और वो इसम बगैर अल के आ रहा है तो दैट मींस देयर इज गोइंग टू बी एन इज देयर. ये बात हो रही है इस वक्त, ठीक है ना. बस, और वो जेंडर और नंबर में मैच करेंगे ही. ओके ओके, मतलब उसके लिए हम इतना परेशान ना हो अभी. इतना परेशान बिल्कुल भी ना हो. हाँ जी, ठीक, थैंक यू, जज़ाकल्लाह. बढ़िया. ओके जी, ओके. सो अब हम आगे चलते हैं. सो सेंटेंस वर्सेस फ्रेगमेंट, ये भी मेरे ख्याल में हमने किया था और इसके हमने ड्रिल भी बल्कि कर ली थी कि बेसिकली इस्मुल इशारा और मुशार इलैही वही बात ये रिपीट कर रहे हैं जो मैं पहले बता चुकी हूँ कि अगर इस्मुल इशारा के बाद अलिफ लाम के साथ अगला इस्म आ रहा है तो वो फ्रेगमेंट है, अगर अलिफ लाम के साथ नहीं आ रहा तो वो सेंटेंस है, और फिर आप उसमें इज लगा देंगे. हमने ये ड्रिल भी की थी. हाज़िहिल अनहारु, हाज़िही इज इस्मुल इशारा, नेक्स्ट वर्ड इज विद अल, तो दैट मींस कि ये फ्रेगमेंट है, ये पूरा सेंटेंस नहीं है. हाज़ा हरामुन, हाज़ा इज इस्मुल इशारा, नेक्स्ट वर्ड अलिफ लाम के साथ नहीं है, यहाँ पर ब्रेक इन द चेन या इज आ जाएगा, ये सेंटेंस बन गया. जैसे अभी आप बता रहे हैं कि फ्रेगमेंट है, तो फ्रेगमेंट का मतलब है कि ये इज नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस, देयर मस्ट बी देयर समथिंग गोइंग ऑन, राइट? मतलब ये कंप्लीट बात नहीं है, इसके आगे पीछे और भी चीजें हैं अभी. ओके जी. तिलकल कुरा, तिलका इज इस्मुल इशारा, आगे अलिफ लाम के साथ वर्ड आ गया तो ये फ्रेगमेंट है, तो ये अब कहलाएगा इस्मुल इशारा और मुशारुन इलैही. ज़ालिका मिन गैब, ज़ालिका इस्मुल इशारा है, उसके बाद अलिफ लाम के साथ कोई वर्ड नहीं आया तो दैट मींस यहाँ पर इज आ गया और ये सेंटेंस बन गया. उलाइका वक़ूदुन नार, उलाइका इस्मुल इशारा है, आगे अलिफ लाम नहीं आ रहा, दैट मींस कि ये भी एक सेंटेंस है. हाउलाई कौमुन, हाउलाई इस्मुल इशारा है, अगला वर्ड अलिफ लाम के बगैर है, दैट मींस कि यहाँ पर इज या आर जो भी है वो आ जाएगा, तो ये आपका अगेन सेंटेंस है, ये फ्रेगमेंट नहीं है. ठीक है, यहाँ तक हमने किया था. अब इनसे आगे चलते हैं. अब एक और नंबर 3 पे क्या है, पहचान की बात हो रही है कि ब्रेक इन द चेन कहाँ आएगा और इज या आर कहाँ पर आएगा. आफ्टर हर्फ ऑफ नसब व इस्मुहा, अ हर्फ ऑफ नसब along with its ism is followed by an is. It generally appears at the beginning of a sentence. The ism of inna matches in number and gender with the word after is. इसका भी वही है कि नंबर और जेंडर एक ही तरह का होगा. अब इसमें एक चीज दिमाग में रखनी है कि ट्रांसलेशन करते वक्त थोड़ा सा देखना ये पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है जब हमने ये किया था हर्फ ऑफ नसब कौन से हैं, इन्ना, अन्ना, का अन्ना, लाकिन्ना, ला अल्ला, लेता, ये जो हमने किए थे, इसमें एक चीज हमने ये पढ़ी थी कि इसम हर्फ ऑफ नसब और उसका इसम जो है उनके दरमियान गैप आ सकता है. जिस तरह हर्फ ऑफ जर और उसके इसम के दरमियान गैप नहीं आता, उनको एक दूसरे के बिल्कुल साथ होना होता है. हर्फ ऑफ नसब और इसम का इतना जरूरी नहीं है एक साथ होना, तो ये भी हो सकता है कि इन्ना एक जगह आ गया
اور ڈاؤن دا روڈ 2-3 الفاظ کے بعد جا کے اس کا اسم آ رہا ہے, وہ ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے بیکاز اس کا نصب ہونا ہے اس کو, اور پھر اور چیزیں جیسے جیسے آپ پڑھتے جاؤ گے آپ کو سمجھ آ جائے گا. تو از جو ہے وہ آئے گا اس اسم کے بعد. کبھی ایگزامپل دیکھتے ہیں انشاءاللہ آپ کو اس سے اور کلیئر ہو جائے گا. اچھا, انہا, اب یہاں تو بالکل ساتھ ہے نا, انہا, انہا از اے حرف آف نصب, ہا از اے اٹیچ پروناؤن جو کہ نصب یا جر دونوں ہو سکتی ہے, مگر یہاں پر چونکہ اس سے پہلے حرف آف نصب آیا ہوا ہے تو اس وقت ہا جو ہے یہ آپ کی منصوب ہے. تو انہا, indeed اور certainly it is بقرۃ صفراء, a yellow cow. اس کہاں آیا آپ کا انہا, حرف آف نصب اور اس کے اسم کے بعد از آ گیا. certainly it is بقرۃ صفراء. انہ is a حرف آف نصب, word اللہ لفظ الجلالہ is منصوب. ان اللہ, indeed Allah is مع الصابرین, صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہیں. so those who are patient, he is with those who are patient. is آپ کا کہاں آیا, حرف آف نصب اور اس کے اسم کے بعد از آ گیا آپ کا. یہ تو وہ سچویشنز ہیں جو کہ مطلب ایزیلی آئیڈینٹیفائی آپ کر سکتے ہو کہ یہ حرف آف نصب آیا اور اس کے ساتھ اس کا اسم آ گیا اور اس کے بعد از آ گیا. دونوں سچویشنز میں یہ آ گیا. ایک تو چیز جو دماغ میں رکھنی ہے کہ جو حرف آف نصب ہے, انہ بہت زیادہ استعمال ہوا ہے قرآن میں, تو صرف انہ ہی لیکن حرف آف نصب نہیں ہے. انہ, انہ, کا انہ, یہ سارے بھی دماغ میں رکھنے کی کبھی یہ سچویشن بھی ہو سکتی ہے. اچھا, remember that the is comes after the ism of the harf of nasab. It does not come between the harf of nasab اور ism. یعنی indeed یہ آپ is یہاں پر ان دونوں کے درمیان یا indeed is اللہ یہ نہیں کر سکتے. ہمیشہ حرف آف نصب اور اس کے اسم کے بعد is آئے گا. حرف آف نصب اور اس کے اسم کے بعد is آئے گا یا آر آئے گا. اور ایون ان دوز سچویشنز میں دیکھوں گی اگر مجھے سامنے مل گیا وہ ایگزامپل کہ جس میں حرف آف نصب آیا ہوا ہے اور اس کا اسم تھوڑا بعد میں آیا ہوا ہے, کہ آپ کو اس کی ٹرانسلیشن بھی دکھا دوں. ٹرانسلیشن کرتے وقت آپ حرف آف نصب اور اس کے اسم کو ایک ساتھ لیں گے اور پھر از یا آر لگائیں گے. ایک چیز اور ریمائنڈ کرا دوں, یہ آلریڈی قرآن میں ہے ہی اس طرح, ہم اس کو صرف سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کیوں ہوا ایسا, ٹرانسلیشن میں یہ کیوں آئی بات. You're only trying to understand that. آپ کو اس کو کرنا نہیں ہے, قرآن میں آلریڈی اسی طرح ہی ہے یہ. ٹھیک ہے, تو اس وقت ہم کیوں ان چیزوں کو سمجھ رہے ہیں, جو مین پرپز ہے وہ یہ ہے کہ ہم ترجمہ جب ہو رہا ہو یا ہم کوئی کیا ہوا ترجمہ کسی کا پڑھ رہے ہوں تو ہمیں سمجھ آئے. اور اس وقت پھر آپ بعض دفعہ دیکھو گے کہ بعض دفعہ ترجمہ انہوں نے اکارڈنگ ٹو دا رولز نہیں کیا ہوا ہوتا. ٹھیک, تو اس لیے بات آپ کو سمجھ آ جاتی ہے, لیکن اگر آپ کو پتا ہے جیسے رولز آپ نے سیکھ لیے تب آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا دیکھو از یہاں آنا ہے یا اس کو میں ٹرانسلیٹ کرتے وقت یہ, اور پھر وہ وقت انشاءاللہ آئے گا کہ آپ عربی دیکھو گے اور آپ کو اس کا ترجمہ آتا ہوگا. تو بس دماغ میں کیا رکھنا ہے کہ حرف آف نصب اور اس کا اسم آئیں گے اور اس کے بعد از یا آر آئے گا. پھر ایک سیکنڈ, اچھا جی, بٹوین نمبر 4 کیا, بٹوین اے پراپر اینڈ اے کامن ورڈ. پراپر ورڈ اور کامن ورڈ کے درمیان بھی از آئے گا موسٹ آف دا ٹائم. when a proper word is followed directly by a common word and is goes between them, the two words usually, اب یہ بھی کی ورڈ ہے, اس کو بھی دماغ میں رکھیں. usually کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ most of the time, مگر ہمیشہ ہو سکتا ہے کہ ابھی کوئی آپ کو exception to the rule مل جائے. usually ایک ہی ہوتا ہے, نمبر اور جینڈر. یعنی اگر میسکولن ہے ایک تو دوسرا بھی میسکولن ہوگا, ایک فیمینن ہے تو دوسرا بھی فیمینن ہوگا, ایک اگر واحد ہے تو دوسرا بھی واحد ہوگا, یا اگر پلورل ہے تو پلورل. یہ موسٹ آف دا ٹائم یہی ہوگا. ایک پراپر ورڈ فالوڈ بائی اے کامن ورڈ, ان کے درمیان آپ کا ایک از یا آر جو بھی ہے اس کے درمیان آئے گا. ابھی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. یداہ مبسوطتان, اب بریک کہاں پر آیا, یداہ. اب ہو جو ہے اٹیچ پروناؤن جو ہے وہ آپ کی پراپر ہے, یہ ہمیں پتا ہے, اس کی وجہ سے یدا بھی پراپر ہے. تو یہ پورا ورڈ جو مضاف مضاف الیہ اٹ از کنسیڈرڈ پراپر. مبسوطتانی, اب بیسیکلی یہ کامن ہے کیونکہ اس کے اندر کوئی ال بھی نہیں لگا ہوا, یہ کوئی پراپر نام بھی نہیں ہے. اب
پراپر کے بعد جب کامن آ گیا تو دیٹ مینس کہ اب ان کے درمیان از آ جائے گا. یداہو his hands are extended. ٹھیک ہے, his hands, یدا دو کو کہتے ہیں, ید از سنگولر, یدا دو کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ الف آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ دو ہاتھوں کی بات ہو رہی ہے, یدا. ٹھیک ہے, اس کے ہاتھ مبسوطتانی کھلے ہیں. ٹھیک, تو یہاں پر بیچ میں از آ گیا. The word before is and after is match in number and gender. Number and gender. آنی دو کے لیے ہے, یدا بھی دو کے لیے ہے. ٹھیک ہے, اور یدا جو ہے, اچھا اب یدا کے بارے میں آپ یہاں دیکھ رہے ہو لکھا فیمنن. فیمنن کیوں لکھا ہوا ہے, کوئی مجھے بتائے گا؟ باڈی پارٹس کریشن پیئر والے پیئر والے باڈی پارٹس. گڈ. جو بھی باڈی پارٹس ہمارے دو دو ہیں, ان کا جو ان کو ہم فیمنن کنسیڈر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کو فیمنن کنسیڈر کیا جاتے ہیں. جیسے دو ہاتھ, دو آنکھیں, دو کان, دو ناک, دو کان, دو ٹانگیں, دو پیر, دو ہاتھ, دو بازو, یہ تمام جو ہیں یہ پھر دو دو جو ہیں ہماری باڈی میں, اس کو ہم فیمنن کنسیڈر ہوتا ہے. اس اور تانی, یہ تا جو ہے یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ یہ فیمنن ہے. یہ ٹھیک ہے, جو ہاتھ, اللہ کے ہاتھ کھلے ہیں. یداہو مبسوطتانی. واللہ اینڈ اللہ واسع علیم. ورڈ اللہ, لفظ الجلالہ, یہ پراپر ہے, معرفہ ہے, یہ پراپر ورڈ ہے, ہمیں پتہ ہے. واسع, تنوین ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ کامن ہے. سو بٹوین دس پراپر اور کامن ہم یہاں از لگا دیں گے. اینڈ اللہ از all encompassing and all knowing. وہ تمام مطلب انہی چیزوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے, علیمن, اور تمام سب کچھ جانتا ہے وہ. ٹھیک, اللہ از, یہاں پر بریک آ گئی اور یہاں پر آپ نے از لگا دیا. واللہ, تو یہ چیز دماغ میں رکھنی, کیا پراپر, یوزلی پراپر ورڈ کے بعد جب ایک کامن ورڈ آ جاتا ہے تو ان کے درمیان از لگاتے ہیں. Note that this is a list of common breaks in the chain for your reference. Not all breaks fit into one of these four categories. وہی جو میں آپ کو بات کر رہی ہوں کہ یہ چار کیٹیگریز ایسی ہیں جو موسٹ کامن ہیں. مطلب آپ کو میجورٹی آف دا ٹائم اسی طرح کے جملے ملیں گے, یا آپ کہہ لو کہ اسی طرح کے بریکس ملیں گے چین میں. تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اوکے, اب میں ٹرانسلیشن کرتے ہوئے از یہاں پر آئے گا, بریک یہاں پر آئی ہے, اس کو مجھے اس طرح ترجمہ کرنا ہے. ٹھیک, لیکن اس کے علاوہ ڈفرینٹ سچویشنز بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک, اچھا کسی کا کوئی کوشچن اس سے ریلیٹڈ اگر ہو پراپر اور کامن کا تو پلیز گو اہیڈ, نہیں تو پھر ہم آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. یہ السلام علیکم. یہ جو آپ نے بتایا ہے یہ نمبر, جینڈر, ٹائپ, اس میں پراپر جیسے ایک پراپر ہے, کامن ہے, اور جو ہم نے پاس میں پڑھا ہے اس میں ساری پراپرٹی سیم ہونی چاہیے. تو اس سے کوئی لنک ہے اس کا کیا, یا یہ بس ایسی نہیں, وہ جو ساری پراپرٹیز جو میچ کرنی چاہیے نا, وہ آپ کی موصوف صفہ میں میچ کرنی چاہیے. ساری پراپرٹیز, نمبر, جینڈر, اسٹیٹس اور سارا کچھ, یہ موصوف اور صفہ میں بالکل ایک جیسی ہونی چاہیے. یہاں پر ہم موصوف صفہ کی بات نہیں ہو رہی, یہاں صرف بات یہ ہو رہی ہے کہ کوئی بھی ایک پراپر ورڈ آیا اور اس کے بعد اگر آپ نے دیکھا کہ ایک کامن ورڈ آیا ہوا ہے تو وہاں از لگے گا, اور یوزولی وہ جو پراپر ورڈ ہے اس کا نمبر اور جینڈر جو ہے وہ کامن ورڈ سے میچ کرتا ہوا ہوگا. اور اگر دونوں ہی پراپر ہوں گے تو پھر اس کے درمیان از یا آر نہیں آئے گا. نہیں, وہ پھر موصوف صفہ ہوں گے یا کوئی اور چیز ان کے درمیان ہوگی, پھر وہ یہ چیز نہیں ہے. اگر دونوں بھی اگر دونوں بھی جیسے ٹائپ پراپر ہی ہوں دونوں, تو یہ پھر موصوف صفہ ہوگا. جی, موصوف صفہ ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کی پراپرٹیز چاروں کی میچ اچھا, جب میچ ہو جاتی ہے تو جی. اوکے ٹھیک, تھینک یو. یو ویلکم. اچھا آگے اس میں یہ ہم پہلے ایک سیکنڈ جناب, یہ مجھے نا کیا کہتے ہیں اپنی, میں چونکہ اسی ایک بک سے دوسری کلاس بھی لیتی ہوں تو وہ بعض دفعہ یہ اسی لیے ایکسرسائزز ہوئی بھی ہوتی ہیں. آئی وانٹ, میرے خیال میں دونوں کی ذرا سیپریٹ بکس اسٹارٹ کروں گی تاکہ وہ ایزی ہو جائے. اوکے, ڈرا اے لائن ایٹ دا بریک ان دا چین, ٹرانسلیٹ دا آیا یوزنگ دا ورڈ بینک. اوکے, ہینڈ ریز کریں اپنا اور پھر اس کو انشاءاللہ سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
چلیں جلدی جلدی ہینڈ ریز کریں. اوکے پھر ورنہ میں خود ہی ٹرن دے دیتی ہوں جہاں میری لسٹ میں جو نام آتا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اس میں اتنی ٹینشن کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی بیکاز یہ اٹس ویری ایزی, اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ. آپ سب پڑھی ہوئی چیزیں اور اگر نہیں بھی آتا ہوگا تو آ جائے گا. اوکے جی عالیہ آپ شروع کیجیے. نمبر 1 ھذا بلاغ للناس. ھذا بلاغ للناس. ہاضا آ رہا ہے اس میں ہاضا آ رہا ہے جو کہ پوائنٹر ورڈ ہے. ٹھیک ہے تو لیکن آگے جو بلاغن ہے وہ ال کے ساتھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں مطلب ہاضا کے بعد یہاں پہ یہ چین بریک ہو رہی ہے تو دس از ہو جانا چاہیے یہاں پہ. گڈ گڈ بالکل ٹھیک ہے کیونکہ الف لام کے ساتھ اگر آتا تو وہ مشار الیہ بن جاتا اور پھر کوئی از یا آر نہیں آ سکتا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کوئی الف لام نہیں ہے. ٹھیک ہے جی تو اس لیے اس کو ہم یہاں پر از آ جائے گا. اچھا آپ ٹرانسلیٹ کر سکتی ہیں یہ اوپر مطلب میننگ بھی انہوں نے کچھ دیا ہے. کین یو ٹرائی؟ جی بلاغ کی میننگ انہوں نے اناؤنسمنٹ دی ہے تو دس از اناؤنسمنٹ فار مین کائنڈ. ہاں فار دا پیپل یا فار دا فار مین. دا پیپل. اس جی کو میں کوشش کرتی ہوں لکھنے کی. اگر میں دس از نہیں میں اپنے ہاتھ سے کوشش نہیں کر رہی, میرے سے رائٹنگ بہت خراب ہوگی. دس از این اناؤنسمنٹ فار دا پیپل. تو از کہاں ہے آپ کا؟ ہاضا کے بعد. گڈ گڈ. جی آمنہ آپ بتائیے. انا یوسف. انا یوسف. انا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, یہ بھی ایک اشارہ ہے. سوچیں انا کیا ہے. انا کیا ہے؟ یہ انا یہ بھی پوائنٹر ورڈ ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا. آپ دیکھیں انا کا مطلب ہوتا ہے آئے, میں پوائنٹر ورڈ ہے. پوائنٹر پوائنٹ تو مطلب ہے نا جیسے کسی کی طرف اشارہ جیسے ہاضا تل کا, اس والے چارٹ میں انا تھا. نہیں یہ تو ہاں یہ تو آپ کے اس میں پرسنل میں آتا ہے. ہاں میں تو وہ تو کیا ہے, ان کو کیا کہتے ہیں ہم؟ بالکل ذہن سے نکل گیا ہے. پروناؤنس. ٹھیک ہے انا از اے Oh my پروناؤن. God. ٹھیک ہے نا آہ، صحیح. اب آپ بتائیں مجھے کہ کہاں پر از کہاں پر آ رہا ہے؟ انا کے بعد ہی آئے گا. پروناؤن کے بعد آپ کے جو ہے بعد ہی آئے وہ گا. جی میں یوسف ہوں. بالکل ٹھیک. انا آئی یوسف ایم ہوتا. یوسف. جی آئی ایم یوسف. بالکل I am یوسف. گڈ گڈ. جی رضانہ جی آپ بتائیں. والسماوات مطویات. جی یہ تو ایک وہ ہے الس کے ساتھ یہ سٹارٹ ہوا ہے نا, والسماوات ال کے ساتھ سٹارٹ ہوا ہے. تو اس کا یہ ایک پورا جملہ ہے. یہ مطلب یہ آپ نے بتانا ہے کہ یہ آپ نے بتانا ہے یہ کہ بیچ میں از یا آر جو بھی ہے وہ کہاں آئے گا. اس کے والسماوات کے بعد آئے گا مطویاتن کے ساتھ. اوکے پہلے سو ریزن کیونکہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کے یہاں پہ بریک ہوئی ہے نا, والسماوات کے بعد بریک کے بعد مطویاتن آیا ہے. نہیں بریک آپ نے بریک کرنے کا ریزن کیا ہے یہاں پر؟ یاد ہے کچھ آپ کو کہ کیوں یہاں پر بریک آیا؟ کیونکہ اس کے بعد ال نہیں ہے نا. اچھا تاکہ اب یہ بتاتی دیکھیں اور ال کا دوسرا جو یہ جو ہے اس کا یہ فیمینن بھی ہے یہ ورڈ, اس کا وہ بھی ہے ایک ریزن. یہ خاص ہے اس وجہ سے اشارہ ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاتی ہوں. دیکھیں یاد رکھیں کہ جو ال والا کانسیپٹ ہے نا وہ صرف ہم بات کرتے ہیں جب ہم اسم الاشارہ اور مشار الیہ کی بات کرتے ہیں. اس وقت ہمیں دیکھنا ہے کہ اسم الاشارہ کے بعد ال آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. ادر دین دیٹ اس کا ہم ابھی اس میں ہم نے ہمارا اس کا تعلق نہیں ہوگا. یہ یہاں پر بریک بالکل ٹھیک بتایا آپ نے کہ آیا ہے. بریک کیوں آیا ہے؟ والسماوات جو ہے یہ ال کی وجہ سے یہ پراپر ہے. مطویاتن جو ہے یہ تنوین کی وجہ سے یہ کامن ہے. ابھی ہم نے پڑھا نا بٹوین پراپر اینڈ کامن ایک از یا آر آ جاتا ہے. اوکے اوکے. جب یہ شروع میں یہ پراپر ہوا ہے تو اس کی وجہ سے جی شروع میں مطویاتن because of the noun, that's why there's a r or in, right? پہلا ورڈ جو ہے پراپر ہے, دوسرا ورڈ کامن ہے.
پہلا ورڈ Common. معرفہ ہے, دوسرا نکیرہ ہے, اس لیے بیچ میں ان کے از آ گیا Okay. یا آر آ گیا, وٹ ایور. آپ ٹرانسلیٹ کریں گی اس کو, والسماوات آسمان, یا اور مطویات فولڈڈ, یعنی کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ لپیٹنے کی والی جو بات ہے نا, لپیٹنا یا فولڈ کر دینا, آسمانوں کو لپیٹ دیا جائے گا. یہ آسمان جو ہیں وہ دے آر فولڈڈ, آسمان جو ہیں ان کو, آسمانوں کو یا جو لپیٹ دیا گیا ہے, یا اردو میں کیونکہ کرتے ہوئے ہے وغیرہ ایم لگتا ہے, لیکن انگلش کیونکہ اگر ایسے قرآن جائیں تو پھر اس میں تو یہ ایسا نہیں کہ یہ لپیٹ دیا جائے گا, مطلب وہ بھی اس میں نہیں. اور and the skies or the heavens calling, and لیکن یا heavens نہیں کریں گے, and the skies were or are folded, آسمان جو ہیں وہ ان کو فولڈ کر دیا جائے گا. اور یہ پھر ظاہری بات ہے کہ اس کے آگے پیچھے ہمیں دیکھنا ہے کہ آیت میں اور بات کس ریفرنس سے ہو رہی ہے. جی کیونکہ اگر اس کو دیکھتے ہیں تو پھر اس میں ہے یا آر نہیں آتا, پھر اس میں جائے گا کی بات ہو رہی ہے. نہیں, وہ تو اردو میں ہم کر رہے ہیں نا, تو ہے وغیرہ ان میں لگ رہا ہے. انگلش میں آپ جب کریں گے تو از یا آر تو آئے گا ہی آئے گا. اوکے ہاں جی. عمرانہ, ہیا بیضاء للناظرین. ہیا بیضاء للناظرین میں ہیا کے بعد ہمارے پاس از آئے گا. اور کیوں آ رہا ہے یہ؟ کیونکہ یہ ہماری پروناؤن ہے, انڈیپینڈنٹ پروناؤن ہے. گڈ ٹھیک ہے, تو یہاں پر اظہار آ گیا. ٹھیک ہے, کین یو آپ ٹرائی کرو اس کو. یہ جمع ہے اور ناظرین بھی جمع ہے, تو پھر یہاں پہ آر یوز ہوگا یا از ہوگا؟ مطلب نہیں, دیکھیں یہ this is or it is, sorry not this is, it is بیضاء للناظرین, it was white for the people to see. اوکے جی. ناظر از, میں نے خیر ٹرانسلیٹ خود ہی کر دی. ناظرین جو ہے پلورل ہے جو دیکھنے والوں کے لیے, تو وہ یہ کہ یہ سفید. جی, آپ پھر بھی کرو اس کو, آپ ٹرانسلیٹ کریں, انگلش میں کیسے کریں گی؟ this is This نہیں, بیضاء is, یا جو ہے اٹ ہوگا نا, it is ہو جائے گا, sorry it is, ہاں it ہوگا, sorry it is white as one looks at. it was کر لیں یا it is کر لیں, it was white for the people to see. یعنی یہ بات ہو رہی ہے جو حضرت موسیٰ کا ہاتھ تھا نا, کہ جب وہ اس کو بغل میں رکھتے تھے نکالتے تھے, وہ چمک رہا ہوتا تھا سفید. تو بیسیکلی یہ اس کی بات ہو رہی ہے کہ وہ چمکتا وہ سفید تھا. ٹھیک, تو it is یا it was white for the onlookers یا for the people who were looking. Okay. ٹھیک ہے جی. اس آپ کا بریک جو ہے وہ پروناؤن کے بعد ہی آئے گا. بالکل ٹھیک. جی عظما, انکا میتون و انہم میتون. انکا یہ حرف نصب اور اس کا جو ہے یعنی اس کا جو اسم ہے, تو وہ انکا کے بعد جو ہے وہ بریک ہوا ہے. اوکے. اس کے بعد مطلب اس کا جو ان کا انڈیڈ یا سرٹینلی ہوتا ہے, تو ان دونوں کے بعد آئے گا, یعنی کہ سرٹینلی یو کا از یو آر ڈیڈ. یہ دیکھیں آپ, واو ہے, واو سے کنیکٹ ہو کے دوسرا پارٹ بھی, دوسرے پارٹ میں پھر آپ کو ایک اور مل رہا ہے. جی ہاں جی, اس میں بھی پھر انہم آ رہا ہے. جی, تو ان بھی حرف نصب اور پھر اس کا اسم از ہم, تو جی اس کے بعد آئے گا, یعنی کہ یہ بریک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ٹرائی کریں گے آپ ٹرانسلیشن کی. Certainly you are dead. You are going to die. یا ہاں ٹھیک ہے. And in certainly they آ جائے گا, home is they. جی. Yeah, sorry, they both of them. They, whom is they یا them, تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح بولنا ہے. جی. And they all are going to die. Yeah. ہاں, they will be dead too. ہم نے بیسیکلی جو کہ فوکس اس پہ کر رہے ہیں نا کہ آر اور اس کہاں آ رہا ہے, تو اس لیے وہ بس ہم نے اپنے سینٹینس میں ضرور لانا ہے. Indeed you are going to die and indeed they are going to die too. Yeah, they will be dead too. ٹھیک ہے نا. are, am, in, is, یہ سارے بیچ میں لگانے بیسیکلی.
ब्रेक कहाँ आ रहा है, फोकस उस पे करना है हमने, ठीक है, कि इन हर्फ ऑफ नसब और उसके इस्म के बाद ब्रेक आ गया, ठीक है जी। सबकी बारी आई थिंक आ गई है, ये वाला फिर मैं कर देती हूँ। हुमा फिल गारी, हुमा आपका जो है ये इंडिपेंडेंट प्रोनाउन, इसके बाद ब्रेक आएगा, आगे तो जार मजरूर आ गया। फिल गारी, both of them, फिल गारी were in the cave, या both of them are in the cave। अब ये हमें जो आगे पीछे का जो इसके वर्ड्स हैं उससे पता चलेगा कि यहाँ पर वर्ड की बात होगी या इस की बात होगी, वो हमने देखना है। सॉरी, आर की बात हो रही है या पास्ट टेंस की बात हो रही है, वो फिर हमें कॉन्टेक्स्ट बताएगा। हुमा फिल गारी, both of them were in the cave, या both of them are in the cave, ठीक है। ये एग्जांपल्स क्लियर हैं या इनमें कोई क्वेश्चन है? प्लीज गो अहेड। ये जो फिलगारी है वो फी भी इसमें आता है ना, हर्फ ऑफ नसब में किसी में आता है, यूज होता है ये हर्फ ऑफ जर में होता है। अच्छा, तो इसमें भी हम लोग इसमें भी ब्रेक करेंगे या सिर्फ हर्फ ऑफ नसब ही देखना है हमें? देखें, जो हर्फ ऑफ जर है ना, वो और उसका इस्म जो है उनके दरमियान कुछ नहीं आ सकता, दे कैन नेवर बी ब्रोकन अपार्ट। हर्फ ऑफ नसब और उसका इस्म भी इसी तरह है कि उनमें डिस्टेंस तो आ सकते हैं, लेकिन जब आप बात करते हो ना ब्रेक इन द चेन, या आप बात करते हो इज या आर कहाँ आएगा, तो आपको हर्फ ऑफ नसब और उसका इस्म एक साथ रख के फिर आपने इज और आर लगाना है, ठीक है। लेकिन फिर हर्फ ऑफ जार में भी ये चीज हम हर्फ ऑफ जार में नहीं देखेंगे कि इज और आर, जैसे इसमें दोनों कनेक्टेड तो हैं, मतलब जैसे हर्फ ऑफ नसब में भी बाज उसमें साथ होते हैं, बाज थोड़ा गैप करके भी आ सकता है इसम उसका, लेकिन इसमें हर्फ ऑफ जर में अगर ये साथ आ रहे तो इसमें चांसेस नहीं है कि इज और आर लगेगा। नहीं, जैसे फिलगारी है, जी फिल गारी नहीं आ आप सकता इसमें, नहीं, हाँ, हर्फ ऑफ जर और उसके इस्म को आप ब्रेक नहीं कर सकते। ब्रेक ही नहीं कर अगर सकते। अगर कुछ आना भी होगा ना तो बाद में तो आ सकता है, इनके दरमियान में नहीं आ सकता। अच्छा, ठीक। और वो फिर हमें बताएगी आयत, क्योंकि बाज दफा देखें आयतें, वो जो सेंटेंसेस बाज दफा देखोगे कि एक जुमला जो है वो 2-3 आयतों पर भी हो सकता है, तो बीच में फिर हमने देखना है कि ब्रेक इन द चेन कहाँ कहाँ आ रही है, लेकिन पहली ब्रेक जहां पर आएगी इज या आर वहां लगेगा और आगे फिर ट्रांसलेशन उसके हिसाब से होगी। अच्छा, ठीक है, ठीक, सही जी। ठीक। और किसी का कोई और क्वेश्चन है? नहीं, बस इस आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। मैंने कहा इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस ज्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि ये वाला जरा बिल्कुल नहीं, अब ये ब्रेक भी अब मेरे ख्याल में नेक्स्ट वीक आपकी लास्ट क्लास होगी रमजान से पहले, और उसमें यही है कि इसको उस वक्त भी रिव्यू करें और कोशिश ही करें कि जो रमजान में अगर और कुछ नहीं भी करें तो इसकी जो जितना कुछ हमने ये किया हुआ है ना, कम से कम इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे। अभी आज सिर्फ, और ये जो आप कह लो कि एक ये छोटी सी ये पार्ट्स का सिर्फ मैं करूंगी इंशाल्लाह, और उसके बाद हम यहीं पर रोकेंगे इसको क्लास को, और ये नेक्स्ट क्लास में इसी को रिव्यू कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। बल्कि ऐसा करते हैं, एक और काम कर लेते हैं, लेट मी एंड दिस हियर, और कुरान खोल के थोड़ा सा उसमें ये ब्रेक जो है हम उसको थोड़ा सा देख लेते हैं इंशाल्लाह। एक सेकंड, लेट मी जस्ट इसको मैं निशान अपने लगा दूं जरा। आज हमारी है 24। इसको इंशाल्लाह इधर ही रोकते हैं, और मैं आपके लिए खोलती हूँ। ये मेरी ऑडियो मतलब मेरी आवाज आपको ठीक आ रही है? मेरा उसका चक्कर हो रहा है या मुझे लग रहा है कि किसी का कहीं पर नेट का चक्कर है? मेरी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है? जी क्लियर है जी बिल्कुल।
let me open that account. जहाँ भी ये खुल रहा है, let's see, पेज को मैं ऊपर से करती हूँ, देखती हूँ इसमें अगर हमें मिल जाए कोई, let's see के सामने नजर आ जाए. Okay. ओके, ये आप देखिए यहाँ पर यक़ूलूना कहेंगे, उसको तो आप छोड़ दें. क्या इन्ना, हम आप इन्ना जो है ये हर्फ ऑफ नसब और उसका इसम, बेसिकली ये इन्ना है. ना इज अटैच प्रोनाउन जो कि मंसूब हो गई. अब इसके और इसके दरमियान यहाँ पर इज या मतलब इजी आएगा क्योंकि ये वन की बात हो रही है. इन्ना, क्या हम, इंडीड वी, सॉरी प्लूरल, लमरदूदूना. अब यहाँ पर ऊना जो है ये भी प्लूरल है. ठीक है, तो हर्फ ऑफ नसब और उसके इसम के बाद आपके पास जो इसम आ रहा है उनके दरमियान इज आ जाएगा. यानी उन्होंने हमें जो एक पहचानने का तरीका बताया, क्या है कि जब भी हर्फ ऑफ नसब आएगा और उसका इसम आएगा उसके बाद इज या आर आएगा. ठीक, क्या हम, अभी उर्दू में जब बोलते हैं ना तो वो है चूंकि एंड में आते हैं तो इसलिए वो क्लियर नहीं होती बात, इसलिए मैं इंग्लिश में फिर से बोल देती हूँ. इंडीड वी आर लमरदूदूना फिल हाफिर. अब तर्जुमा जो भी उसको रहने दे, अभी सिर्फ मैं पहचान करवा रही हूँ कि यहाँ पर आपका ब्रेक आ जाएगा. ठीक, अच्छा, और देख लें. हिया, अब ये हिया प्रोनाउन है आपकी, उसके बाद ज़जरतुन, ये प्रोनाउन के बाद एक ब्रेक आता है, तो यहाँ पर आपका इज आ जाएगा. ठीक है, ये जो यहाँ पर जी. तो आइजा भी इशारा में नहीं आता, ये क्या है? आइजा कुन्ना अज़ामन नखीरा, इज़ा इस्मुल इशारा में नहीं आता. इज़ा इज समथिंग डिफरेंट, वो इंशाल्लाह हम वो भी करेंगे. इसको थोड़ा सा अभी सेपरेट ही रख के जरा डील करते होते हैं. इट्स नॉट इस्मुल इशारा, इस्मुल इशारा तो नहीं है ये. ठीक है, इट इज समथिंग डिफरेंट. अच्छा, जो अब वो जो आप बात करी थी ना, आई थिंक किसने की थी, उस्मा आप पूछ रही थी, आमिना, आई रिमेंबर, जो 4 प्रॉपर्टीज मैच करने की थी ना, वो जैसे ये है ज़जरतुन वाहिदतुन, ये अब मौसूफ सिफ़ा के उसमें आ जाएगा. ठीक है, इनकी चारों प्रॉपर्टीज मैच करेंगी. बाकी जो हम बात कर रहे थे वो आपको जो क्या था कि नंबर और जेंडर मैच करेगा, वो हिया के साथ नंबर और जेंडर मैच करना चाहिए. जेंडर इसका फेमिनिन है, ये भी फेमिनिन है, हिया भी सिंगुलर है, ज़जरतुन भी सिंगुलर है. ठीक है, यहाँ ब्रेक इन द चेन आ गई. ठीक ठीक. अच्छा, अब यहाँ पर ये देख रहे हैं हुम, अगेन प्रोनाउन है, इसके बाद यहाँ पर इज या आर आ जाएगा बिकॉज नेक्स्ट वर्ड से पहले प्रोनाउन के बाद आपका इज या आर आ जाएगा. ये भी ब्रेक इन द चेन आ गया. ओके, इन्ना हर्फ ऑफ नसब है, हु इज द इस्म ऑफ इन्ना, इनके बाद भी इज आ जाएगा. इन्नहु, इंडीड ही इज तगा, ही इज अ ट्रांसग्रेसर. ये फिरौन की बात हो रही, इज यहाँ पर आ गया ट्रांसलेशन में. ठीक है, तो बेसिकली बस ये मैं चाह रही थी कि थोड़ा सा आप इस तरह से नजर में अपने, आप ये भी कर सकते हो कि अगर खुद से, वैसे तो यूजुअली ये होता है कि इतना ज्यादा भी कुरान को खुद से जो आप चीजें ये वाली ढूंढना शुरू करो तो बाज़ दफा आपको कंफ्यूजन ज्यादा हो जाती है. लेकिन जस्ट मैं आपको सिर्फ शो करना चाह रही हूँ कि आप जब पढ़ते हो तो किस तरह ये बीच बीच में ये चीजें आ रही हैं, ये फ्रेगमेंट्स आ रहे हैं, ये चीजें जो हम पढ़ते हैं गुजर जाते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता उसको अब आप रिकग्नाइज करना शुरू करें. ट्रांसलेशन कुछ दिमाग में आए, क्योंकि जैसे प्रोनाउन है उसका आपको अब तक कम से कम मीनिंग जो है ना पक्का याद हो जाना चाहिए कि हिया क्या है, वो ये औरत के लिए है. वो हुम क्या है, वो सब, ये प्लूरल है. हु क्या है, इट या ही के लिए इस्तेमाल होता है. ये आपको, आप यकीन करो कि अगर आपको प्रोनाउन याद हो जाती है ना, आप ये समझ लो कि ऑलमोस्ट हर आयत में, कुरान की हर लाइन में एक आध प्रोनाउन तो आई ही आई है. तो अगर आप प्रोनाउंस की मीनिंग याद कर लोगे, आप सोचो कि कितना कुरान, कितना मीनिंग आपको याद हो गया है. तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है. जैसे आप बता रहे हैं, जैसे अभी इज़हब इला फिरऔन इन्नहु तग़ा, तो ये जो है इला के बाद, इला जो है हल्फ जर है ना जी. तो इसके बाद आया फिरऔन इन्नहु तग़ा. थोड़ा सा बता देंगे ये हर्फ, आप कह रहे थे कि हर्फ जर के बाद हाँ, आगे अच्छा, फिरौन जो है ना, हर्फ ऑफ जर के बाद जो इसम आता है वो हर सूरत में मजरूर होता है. फिरऔन जो है वो पार्टली फ्लेक्सिबल इसम है, ये अपना जर का स्टेटस दिखा नहीं सकता. मतलब आपको फिरऔन कभी भी कसरा के साथ नजर नहीं आएगा. हाँ, है वही ये मजरूर, मगर ये दिखा नहीं पाता.
ओ ओके, बिकॉज वही मैं देख रही थी कि उधर जर है, मजरूर नहीं है। अच्छा, जो पार्टली फ्लेक्सिबल इसम होते हैं उन पे आपको फतहा भी नजर आ सकता है और दम्मा भी नजर आ सकता है, बस कसरा नजर नहीं आएगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो उस स्टेटस में है नहीं। इस वक्त ये मजरूर है यहाँ पर इला फिरौना, क्योंकि इला हमें पता है कि हर्फ ऑफ जर है। हाँ, क्योंकि आगे इन्ना फिर आ गया नसब आ गया, जी के साथ वो फिर वो हर्फ नसब है ही है। जी जी ओके, ठीक। और इसमें हम देख लेते हैं अब अना जो है आपकी ये प्रोनाउन है आए। अब यहाँ पर एम आ जाएगा बीच में, रब्बुकुमुल आला। ये फिरौन कहता था कि मैं हूँ बहुत बड़ा रब तुम सबका, तो यहाँ पर एम आ गया अना के बाद, अना इज अ प्रोनाउन, ये ब्रेक आ गया चेन में। ठीक, अच्छा अच्छा, अब ये देखिए ये वाली आयत देखें, इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख्शा। इन्ना हर्फ ऑफ नसब है हमें पता है, उसके बाद लेकिन मैं देख रही हूँ कि फी आ गया जो कि हर्फ ऑफ जर है, फिर ज़ालिका आ गया जो कि इस्मुल इशारा है, तो फी की वजह से ज़ालिका ये चूंकि नॉन फ्लेक्सिबल है ये शो नहीं कर रहा, मगर फी की वजह से ज़ालिका इज मजरूर हियर। तो इन्ना का इस्म कहाँ गया? अब आगे मैं जा रही हूँ तो देख रही हूँ लाइब्रतन, यहाँ पर ये मुझे नसब इस्म मिल रहा है। सो अब मैं कहूंगी कि ये इन्ना का इस्म है लाइब्रतन, क्योंकि ये भी हमने बिल्कुल शुरू में पढ़ा था, एक इस्म की ओरिजिनल हालत दम्मा वाली है, रफा वाली। अगर आपको कोई इस्म रफा के अलावा किसी और हालत में मिल रहा है तो उसका डेफिनेटली कोई रीजन है। अब हमने रीजन जब ढूंढा तो क्या हुआ, इन्ना की वजह से इबरतन जो है मंसूब है, तो अब क्या होगा, बेशक इंडीड, आप ये कह लें कि इंडीड इसको साथ लगा दें, इबरतन, इबरत कहते हैं, इबरत पता नहीं इबरत इंग्लिश में क्या है, एग्जाम्पल बनना है, जैसे इबरत तो उर्दू में तो पता ही है ना कि बेशक ये इबरत है इज इसमें लोगों उनके लिए जो डरते हैं। इसमें आप ये भी कर सकते हो फी ज़ालिका, इसमें बेशक इबरत है अब आके इज आपका लिमन यख्शा, उन लोगों के उनके लिए जो डरते हैं। तो तो वही ट्रांसलेट बात है कि इसका ट्रांसलेशन जो है वो आगे पीछे चेंज करने में कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ मीनिंग से, क्योंकि पर इन्ना और उसका इसम एक साथ ट्रांसलेट होते हैं हमेशा, और फिर उसके बाद इज या आर या एम लगता है और फिर बाकी चीजें होती हैं, मतलब इनको आपने साथ में ट्रांसलेट करना है, इसम और हर्फ को। बेशक ये लिखने में इनमें गैप आ सकता है, ट्रांसलेशन में इनको एक साथ ही करते हैं। हाँ, क्योंकि इसमें जैसे आ रहा है इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख्शा, तो इसमें इबरत है लोगों के लिए जो अल्लाह से डरते हैं। बेशक तो इसको इबरत है इसमें लोगों बेशक है इसमें, हाँ करते हैं जी। हाँ, तो दोनों तरह से हो सकता है, बेशक इसमें है इबरत लोगों के लिए जो डरते हैं, या भी ये हो सकता है कि जो लोगों के इसमें इबरत, मतलब इबरत पहले भी आ सकता है और बाद में भी आ सकता है। मतलब इस तरह आप कर सकते हो कि हाँ, बेशक इबरत है इसमें उनके लिए जो डरते हैं, या फिर हम्म, आप बेशक इसमें नहीं, बेशक नहीं, इबरत है, बेशक इबरत है, यानी बेशक और इबरत को आपने एक साथ रखना है इकट्ठा क्योंकि रख वो हर्फ सकते ऑफ नसब जी। हैं। ओके गुड, ठीक है। ठीक है, तो इंशाल्लाह इसको यहीं पर हम रोकते हैं, नया आगे कुछ तो करना नहीं इंशाल्लाह। ये कि नेक्स्ट टाइम भी फिर इसको हम जो आगे एक छोटी सी चीज देखेंगे कि जो जैसे ये अब आपने इज वाला कॉन्सेप्ट आपने किया है, इसमें ये कि जो ये कॉन्सेप्ट करने का मकसद ये है कि ये सेंटेंस बन जाता है। इस जब भी आता है, दिस इज अ बुक, दैट इज अ कार, आई एम अ गर्ल, ये वाले जो है ये सेंटेंसेस हैं। तो अरबी में फिर सेंटेंस का हम थोड़ा सा देख लेंगे सिर्फ कि उसके कितने पार्ट्स होते हैं, हम उसी पार्ट पे रुकेंगे इंशाल्लाह जब नेक्स्ट टाइम करेंगे, और फिर थोड़ा सा उसको आप जरा बस रिव्यू करते रहिएगा, तो इंशाल्लाह रमजान के बाद हम उसको दोबारा कंटिन्यू करेंगे। दौरा कुरान मंडे से इंशाल्लाह शुरू हो रहा है, आप कोई आप में से इंटरेस्टेड हो, मैंने लिंक शेयर कर दी ग्रुप के ऊपर, आप कर सकते हो, अगर कोई और इंटरेस्टेड हो आप उनको भी लिंक दे सकते हो। ओनली फॉर लेडीज ज्यादातर, मतलब स्पेशली ओनली फॉर लेडीज, नॉट किसी और के लिए नहीं, लेकिन अगर कोई बच्चियां हैं वो भी बिल्कुल डेफिनेटली होगा उर्दू में 4:30 से 6:30 जी। तो या इंशाल्लाह ताला इसको हम इधर ही एंड करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب